Assalamualaikum and welcome to my YouTube channel Raja TV Official. I'm your host Raja Junaid Aslam back with the new vlog. उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम देखने सुनने वाले नाजरीन बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे और अल्लाह परवरदिगार हम सब पर अपना कर्म और फजल यूं ही जारी साई रखे। आज के व्लॉग को बनाने का मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ इतना है जो मैंने पिछले एक माह के अंदर कई एतबार से कई मामला को पाकिस्तान में नोट डाउन किया, जिसमें मेन पहलू वो सियासी जमात है जो ना तो पहले दिन से सियासी जमात थी, जिसे एक ज़बरदस्ती की सियासी जमात बनाकर पाकिस्तान में मुतारफ करवाया गया, जिसको पाकिस्तान की टॉप इस्टेब्लिशमेंट लीडरशिप से लेकर टॉप जुडिशरी लीडरशिप और हर ताकतवर हलके ने इसकी हमायत करना शुरू की। हर एक ने इस सो कॉल्ड सियासी जमात से अपने इंटरेस्ट जोड़ लिए और पाकिस्तान को हमेशा की तरह नोच खाने का ये एक सो कॉल्ड सियासी ग्रोह तैयार किया गया, जिसके सरगना की अपनी औलादें तो यहूद की सरपरस्ती में पल रही थी पर चला था रियासते मदीना बनाने। आप यहीं से इस कौम के अकदार का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो भी दो जोशीली बातें करके इन्हें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाता है ये लग जाते हैं, बिना किसी दलील, बिना किसी तस्दीक और बिना अपनी अकल को इस्तेमाल करते हुए। और बकाया रहती सहती जो कसर है वो हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया की मखसूस काली भेड़ें निकाल देते हैं। मैं बहुत डिसअपॉइंटेड था और मैं जो इतने टाइम से कोई नया व्लॉग नहीं बना रहा था, उसकी मेन वजह भी शायद यही थी कि 9 मई के दंगों के बाद जो होने वाली जो पाकिस्तान मुखालिफ बगावत थी, जिसके तमाम विजुअल्स हमने अपने टीवी स्क्रीन्स पर देखे, सोशल मीडिया पर देखे कि किस तरह से 9 मई की बगावती जमात के सरगना से लेकर उसके कारिंदों ने जिस तरह लोगों को उकसाया और पाकिस्तान स्टेट के खिलाफ अलमे बगावत बुलंद किया, ये सारा इंतशार, इंतहा पसंदी हमने खुद अपनी आंखों से देखी। जिस तरह हमारे इदारों बशमूल GHQ, ISI हेडक्वार्टर्स, कोर कमांडर हाउस पर हमले किए गए, हमारे शोहदा की तौहीन की गई, मुजस्समों को तोड़ा गया, जूतियां बरसाई गई। अब तक ना इस अस्करी विंग पर पाबंदी लगी, बजाय उसके इस सो कॉल्ड सियासी जमात के कारिंदों को जो बड़ी बड़ी बड़के मार रहे थे सब छूटते जा रहे हैं। और इलेक्शन 2024 के लिए इस अस्करी विंग के कारिंदों के कागजात नामजदगी एक्सेप्ट भी किए जा रहे हैं। अफसोस ही किया जा सकता है इस पे। ये दुनिया की वाहिद बगावत है कि जिसके नतीजे में आज भी बगावतियों को इस हद तक रिलीफ दिया जा रहा है। ऐसी मिसाल दुनिया की तारीख में नहीं मिलती। एक बात वाज़ेह तौर पर कह देना चाहता हूं, ये हमले हमारे इदारों पर नहीं, हमारे दिलों पर हुए। ये हमले हमारे मुल्क पर हुए हैं। हम ये सब जानते हुए कि इदारों की चंद काली भेड़ों ने जिस तरह से हर दौर में अपनी हदूद से तजावुज़ करते हुए जो मुल्क को नुकसान पहुंचाया, जिसकी भरपाई नहीं हो सकती, उसको बालाए ताक लाते हुए ये इदारे हमारे हैं, हम इन इदारों से हैं, ये इदारे हमसे हैं। ये हमले हमारे दिलों पर हुए हैं, ये हमारे मुल्क पर हुए हैं, जिनकी माफ़ी नहीं दी जा सकती। फिर चाहे वो कोई भी हो, फिर चाहे वो कोई हाजिर सर्विस फौजी हो,
وہ پھر چاہے کوئی بھی سرکاری ملازم ہو، پھر وہ چاہے کوئی بھی سیاسی شخصیت اور کوئی بھی سیاسی جماعت ہی کیوں نہ ہو. جس طرح 9 مئی کو ہمارے ملک کی جگ ہسائی کرائی گئی، پوری دنیا میں مذاق بنوایا گیا اور ایک ایسا امپریشن دلوانے کی کوشش کی گئی کہ ہم بہت ہی کوئی گئی گزری ہوئی قوم ہے، کہ کوئی بھی دگڑ دھلا اٹھ کر آئے گا، ہمارے اوپر حملے کر دے گا اور ہم آگے سے بس جو ہے تو کچھ کر ہی نہیں سکتے شاید، خدا نہ خواستہ. لیکن یہ ہمارا کامل یقین ہے کہ ایسی جرت اللہ پاک کی مہربانی سے کوئی نہیں کر سکتا، اور جو کرے گا انشاءاللہ وہ اس کا پورا جواب حاصل کر لے گا اللہ پاک کی مہربانی سے. اختتام پر بس اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں کہ چند دن پہلے میرے ڈیڈی نے میرے سے کہا کہ بیٹا، چیف آف آرمی سٹاف ان تمام کرداروں کو کسی بھی قسم کی معافی نہیں دینے والے، پھر چاہے وہ کوئی بھی ہو. جس پر میں نے اپنے ڈیڈی سے کہا کہ پھر میں اپنی اس بات کو کوٹ کرتا چلوں کہ دیکھیں ڈیڈی، یہ جو حملے ہیں، یہ حملے GHQ ISI ہیڈ کوارٹرز پر نہیں ہیں. یہ وہ ادارے ہیں جن سے ہمارا ایک بہت ہی دل کے قریب ہمارا ان سے ایک رشتہ ہے، اور ہمارا ایک بڑا ایک کلوز ان اداروں سے ہماری ایک یکجہتی ہے. میں نے کہا یہ ادارے ہم سے ہیں، اور ڈیڈی یہ حملے جو ہیں نا، یہ ہمارے دلوں پر ہوئے ہیں، یہ مذاق بات نہیں تھی. میں نے کہا ڈیڈی، معافی غلطیوں کی ہوتی ہے، سوچی سمجھی سازشوں کی نہیں. میں نے کہا کہ سوچیں نا، ایک بار ہر انسان کو یہ بات سوچنے کی ضرورت ہے. ہمارے اپنے گھر ہیں نا، ہم اپنے گھروں میں رہتے ہیں، کئیوں کے پاس اپنے مکان ہیں، کئی کرایہ کے مکانوں میں رہتے ہیں، اپنے گھر ہیں. اگر کوئی ہمارے اپنے گھر پر کوئی حملہ کرے تو کیا ہم اس کو معاف کر دیں گے؟ یہ سوچنا بنتا ہے. پھر یہ تو حملے ہمارے اداروں پر کیے گئے ہیں، ان اداروں پر جانتے ہوئے کہ ان اداروں کی چند مخصوص کالی بھیڑوں نے ہر دور میں پاکستان کو ایک اپنی حدود سے تجاوز کرتے ہوئے کئی طرح سے نقصان پہنچایا، آئین توڑے گئے. اس کے باوجود ہم چند مخصوص کالی بھیڑوں کے لیے پورے ادارے کو نہیں خراب کر سکتے. معافی کسی کے لیے نہیں ہونی چاہیے. اور اسٹیٹ آف پاکستان 9 مئی کے تمام کارندوں، کرداروں کو نشان عبرت بنائے. بس بات ختم. پاکستان زندہ باد. انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے بہت جلد with the next vlog. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. I'm your host Raja Junaid Aslam. Allah Hafiz.